यहाँ पर एक भूत बंगला भी था और भूत बंगले में मैं तो कभी बैठी नहीं थी। तो बच्चों ने ज़िद की कि मम्मा इसमें बैठना है, तो मैंने कहा चलो बैठ जाओ। तो मैं ख़ुद भी बैठ गई बच्चों के साथ, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक था। अंधेरा था बिल्कुल, झूला हमारा आगे के चलता जा रहा है और अंधेरा बिल्कुल, आवाज़ें बहुत ख़तरनाक आ रही थी जैसे भूतों की आवाज़ें होती हैं। क्या आप भी वो इंसान हैं जो बड़े बड़े ख्वाब देखती हैं लेकिन जब काम करने का वक्त आता है तो दिल नहीं करता? क्या आपने कभी महसूस किया कि आपके पास वक्त भी है, मौका भी है, लेकिन फिर भी आप कुछ कर नहीं पाती? ये सुस्ती नहीं है, ये एक ऐसी आदत है जो आहिस्ता आहिस्ता आपकी पूरी ज़िंदगी को तबाह कर देती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ बातें नहीं बताऊंगी, बल्कि एक ऐसा अमली तरीका बताऊंगी जिन पर अमल करके आप वाकई अपनी ज़िंदगी बदल सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले एक बात समझ लें, सुस्ती कोई बीमारी नहीं है, ये एक ज़हनी कैफ़ियत है। सुस्ती की ना चंद बड़ी वजूहात हैं। एक तो बात यह है कि मकसद ना होना, यानी कि कोई चीज़ का मकसद भी नहीं होगा, और ज़्यादा सोचना, नाकामी का खौफ, एक डर खौफ हो जो कि कभी ये कम हो ना जाए। कोई भी नाकामी खौफ हो सकता है। मोबाइल और सोशल मीडिया की लत, यानी कि ज़्यादा मोबाइल यूज़ करना, जिस्मानी थकन और नींद की कमी। नींद पूरी ना होना, नींद पूरी क्यों नहीं होती? जब मोबाइल ज़्यादा यूज़ किया जाए तो नींद पूरी नहीं होती। जब इंसान के पास वाज़िह मकसद नहीं होता तो इसका दिमाग खुद ब खुद आराम की तरफ चला जाता है। सुस्ती आहिस्ता आहिस्ता आपसे ये चीज़ें छीन लेती है। वक्त, मौके, एतमाद, कामयाबी। आपने देखा होगा कि जो लोग आज कामयाब हैं वो कल भी वही थे जो काम करते थे, जबकि बाकी लोग सिर्फ सोचते हैं। हम लोग सोचते रहते हैं कि हम ये कर लेंगे, बहुत बड़े बड़े ख्वाब सोचते हैं कि हम ये कर लेंगे, अक्सर सोचते हैं, मैं भी सोचती हूँ, लेकिन होता कोई नहीं है। और सुस्ती में कुछ भी नहीं, काम करने को भी दिल नहीं करता। अक्सर लोग इसीलिए काम शुरू नहीं करते क्योंकि वो सोचते हैं कि इन्हें कुछ एक साथ करना है, इन्हें सब कुछ एक साथ करना है। लेकिन हकीकत ये है कि बड़ी कामयाबी हमेशा छोटे कदमों से शुरू होती है। मसलन अगर आपने 1 घंटा पढ़ना मुश्किल लगता है तो सिर्फ 10 मिनट से शुरू करें। ज़रूरी नहीं है कि आप सोच रहे हैं मैं 1 घंटा रोज़ाना डेली पढ़ लिया करूँ, नहीं भी आप 10 मिनट पढ़ लिया करें। स्टार्ट आप 10 मिनट से करें, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता टाइम बढ़ता चला जाएगा। जब भी आपके ज़हन में कोई काम आए तो 5 से उल्टी गिनती गिनें और फ़ौरन एक्शन लें। अगर आपने 5 सेकंड से ज़्यादा सोच लिया तो आपका दिमाग बहाने बनाना शुरू कर देगा। आज की सबसे बड़ी सुस्ती की वजह यह है मोबाइल। गैर ज़रूरी ऐप्स डिलीट करें, नोटिफिकेशन बंद करें, काम के वक्त मोबाइल दूर रखें। जो चीज़ें आपको वक्ती खुशी देती हैं वही आपको लंबे वक्त में नुकसान देती हैं। बच्चों को जाना था पार्क और बच्चों की ईदी ज़्यादा इकट्ठी हुई थी, तो मैंने सोचा कि चलें इन्हें पार्क में एक तो झूले दे लेंगे और एक कुछ खा पी लेंगे। तो इसी तरह ईदी भी बच्चों की लग जाएगी और बच्चों को सुकून भी आ जाएगा। पता है जब तक बच्चों की ईदी खर्च ना हो जाए बच्चों को सुकून नहीं आता। तो इसीलिए इनको खर्च करने के लिए हमें पार्क वगैरह कहीं जाना पड़ता है, क्योंकि घर में जब काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आती रहती हैं ना, तो कोल्ड ड्रिंक्स आ रही हैं, कभी मेहमान आ रहे हैं उनके लिए पिज़्ज़ा आ रहा है, कोई भी चीज़ें घर में आ रही हैं ना, तो बच्चे खाते पीते रहते हैं और अपने पैसे बचा बचा के रखते हैं। तो इसीलिए बच्चों के पैसा खर्च जब तक ना हो बच्चों को सुकून कहाँ आता है। तो मैंने सोचा कि चलें बच्चों को पार्क ले जाती हूँ। बच्चों को शौक हो रहा था कि मम्मा हमें पार्क लेके जाएं, तो हम वहाँ पे झूले लेंगे। तो झूले लेंगे और ये हादी पार्क, इसमें सारे झूले ही हैं, जैसे कि लाहौर का जॉय लैंड। यहाँ पर एक भूत बंगला भी था और भूत बंगले में मैं तो कभी बैठी नहीं थी। तो बच्चों ने ज़िद की कि मम्मा इसमें बैठना है, तो मैंने कहा चलो बैठ जाओ। तो मैं ख़ुद भी बैठ गई बच्चों के साथ, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक था। अंधेरा था बिल्कुल, झूला हमारा आगे के चलता जा रहा है और अंधेरा बिल्कुल, आवाज़ें बहुत ख़तरनाक आ रही थी जैसे भूतों की आवाज़ें होती हैं। और वहाँ पे वो सिर्फ हम लोग 3 लोग बैठे, दो यानी कि मेरी भांजी भतीजी बैठी हुई थी, एक मैं बैठी हुई थी और मेरे बच्चे अपने बाबा के साथ थे। लेकिन वो झूला पीछे थोड़ा फासले से आता था। जब हम एक कमरे में जाते थे ना, सिर्फ हमारा ही एक झूला होता था जिसमें हम 3 लोग बैठे हुए थे और कमरा बंद हो जाता था। वहाँ पर अंधेरा और आवाज़ें आती थी और आस पास से भूत हाथ निकल निकल के आ रहे हैं। और फिर एक थोड़ा सा आगे कमरे में गए, फिर एक कब्र में ना, कब्र नहीं है लेकिन मुर्दा लेटा हुआ सीधा बेड पे, और जब हमारी ना बिल्कुल उसके पास झूला जाके रोक देते हैं तो वो रुक जाता है वहाँ पे जाके, और वहाँ पे कोई कमरे में कोई भी नहीं होता। और वो साथ ही ना उठ के ऐसे हाथ ऊपर के, उसने वाइट कलर का कपड़ा डाला हुआ है उसके ऊपर, और उठ के बैठ जाता है और अंधेरा होता है बिल्कुल।
تو وہ بچوں نے تو آنکھ ہی بند کر لی، دیکھی نہیں، اور میں نے تو بالکل بھی نہیں دیکھی، اور میں نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی یعنی کہ بہت، حالانکہ سب ہوتا تو فیک ہی ہے، لیکن بہت خطرناک قسم کا بنایا ہوا تھا، یعنی کہ ڈر والا۔ پھر اگلے کمرے میں جاتے ہیں، وہاں بھی اندھیرا ہوتا ہے، اور وہاں پہ نا چاقو لے کے کھڑے ہوتے ہیں، چھریاں چاقو ایسے کر کے لے، جیسے اس کے اندر ہمیں دے دیں گے نا، تو وہ اس طرح بنایا ہوا تھا، بڑا خطرناک تھا۔ لیکن جب نکلی، شکر اللہ کا ادا کیا کہ بھائی نکل گیا، لیکن زیادہ تھوڑے یہ سارے کمروں میں سے گھما گھما کے لے کے آتے ہیں، اور وہ کافی خطرناک کمرے ہوتے ہیں، ہر کمرے میں کچھ نہ کچھ کھڑا ہے اور ڈرا رہا ہے ہمیں نا، یعنی کہ کوئی کچھ کھڑا ہے، کوئی چیز کھڑی ہوئی ہے، بھوت کھڑا ہاتھ ہلا رہے ہیں، یعنی کہ کافی زیادہ خطرناک تھا۔ تو لیکن مزہ بھی آیا، بعد میں ایسا لگ رہا تھا نہیں وہ سارا فیک تھا تو فیک ہی، لیکن ڈرامہ تو بنایا ہوا تھا نا، بچوں نے تو چیخیں ماری، بچوں نے کافی زیادہ ڈر گئے تھے۔ لیکن میں نے موبائل کی، یعنی کہ موبائل کی جو لائٹ ہے نا، اسے آن کر کے رکھا ہوا تھا، تو لیکن یہ ہے کہ پھر اگر بند ہوتی تو سوچتی ہوں کہ بڑا خطرناک ہو جاتا، اور پھر رات کا ٹائم بھی تو تھا نا، تو یہ ہے بس مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں نے ویڈیو نہیں بنائی، وہ اندر کی ویڈیو بن جاتی تھی نا، بڑا اچھا تھا ایک تو، یعنی کہ آپ لوگوں کو بھی دکھا سکتی۔ چلے نیکسٹ ٹائم ہوا تو، ویسے ڈر لگ رہا ہے دوبارہ تو شاید میں ابھی کبھی نہ اس کے بھوت بنگلے میں جاؤں کافی زیادہ خطرناک تھا۔ چھوٹے بچوں نے یہ والے جھولے لیے، اور بڑے جو دو تھے انہوں نے بڑے جھولے لیے، کیونکہ انہیں تو مزہ ہی نہیں آنا تھا ان جھولوں میں، تو وہ تو بڑے بڑے جب تک خطرناک جھولے نہ لے لیں انہیں سکون نہیں آتا۔ تو ہم لوگ بات کر رہے تھے موٹیویشن ہمیشہ نہیں رہتی، لیکن ڈسپلن ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے۔ خود سے وعدہ کریں کہ میں کام کروں گا چاہے دل کرے یا نہ کرے، یہی وہ عادت ہے جو عام انسانوں کو کامیاب بناتی ہے۔ ہم اگر سستی کے بارے میں بات کریں تو اب تھوڑی سی سستی کے بارے میں بات کر لیں، تاکہ اگر آپ کا جسم سست ہے نا تو دماغ بھی سست ہو جائے گا۔ روزانہ منٹ واک کریں، 10-15 منٹ ہلکی ایکسرسائز کریں، پانی زیادہ پئیں، یہ چھوٹی چیزیں آپ کی انرجی بڑھا دیتی ہیں۔ اگر ہم موبائل زیادہ یوز کرتے ہیں نا تو ہم میں سستی آ جاتی ہے، کاہل، اگر ہم کام ہے نا پڑھا ہے نا تو پڑھا ہی رہے گا موبائل یوز کرتے ہوئے۔ اگر موبائل نہیں یوز کریں گے، اگر ہم سوچتے ہیں کہ پہلے کام کر لیں پھر بعد میں موبائل یوز کر لیں گے، تو پھر ہمارا کھانا پینا بھی لیٹ ہو جائے گا، یعنی کہ ہم پانی بھی نہیں اٹھ کے پیتے جب موبائل یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی سوچتے ہیں ابھی کر لیتے ہیں، اور بچے تو پھر آپ کو پتہ ہے واش روم میں بھی نہیں جاتے، اور بچوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے، جس انسان کے پاس نا مقصد ہے وہ کبھی سست نہیں رہتا۔ خود سے سوال کریں کہ میں یہ سب کیوں کر رہا ہوں، جب آپ کو اپنا کیوں مل جائے گا تو کیسے خود بخود آسان ہو جائے گا۔ آج کے بعد آپ کے پاس دو راستے ہیں، وہی سستی والی زندگی گزارنا یا آج سے خود کو بدلنا۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، یاد رکھیں کامیاب بھی ان لوگوں کو ملتی ہے جو عمل کرتے ہیں، صرف سوچتے نہیں ہیں۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو ابھی کمنٹ میں لکھیں میں آج سے ایکشن لوں گا، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسروں کی زندگی بدل سکیں۔ جو لوگ میرے ساتھ ہیں نا، یعنی کہ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ دیکھیں میرے ویوز بہت زیادہ کم آتے ہیں، تو لیکن میں اس کام میں لگی ہوئی ہوں، تو انشاءاللہ اگر آپ دیکھتے رہیں گے تو آپ کے سامنے انشاءاللہ میں کامیاب ہو جاؤں گی انشاءاللہ۔ لیکن آپ ڈیلی دیکھا کریں کہ میرے کتنے ویوز آ رہے ہیں، میرے چینل کو چیک کیا کریں، دیکھتے رہا کریں، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ میں سست ہوں یا نہیں سست ہوں۔ اگر میرے میں سستی، مجھ میں بھی سستی آ جاتی ہے، میں بہت سست ہوں کئی دفعہ، آج میں کافی دنوں کے بعد اپلوڈ کر رہی ہوں، سستی یہ آ جاتی ہے جب ویوز نہیں آتے، تو میں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہوں کہ ویوز کیوں نہیں آ رہے، پھر میں سوچتی ہوں چلو کچھ تو ویوز آ رہے ہیں، پھر میں کئی ویڈیوز ایسی دیکھ لیتی ہوں جس میں مجھے ہمت بھی آ جاتی ہے۔ تو آپ نے یہ میری ویڈیو کو دیکھتی رہیے گا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس میں ویوز کتنے آ رہے ہیں اور کتنے آ رہے ہیں، یعنی کہ دیکھتے اگر انشاءاللہ جب آپ کے سامنے کامیاب ہوں گی تو آپ کو ایک موٹیویشن ملے گی، اور میں انشاءاللہ اس کے بارے میں ایک مکمل ویڈیو بھی بناؤں گی جو آپ کو موٹیویٹ کر سکے تاکہ آپ میں سستی اور کاہلی بالکل نہ آئے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند ہے پلیز لائک ضرور کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا، اپنا رکھے گا بہت سا خیال۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔